अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। इस सिलसिले की अगर बाकी वीडियोस आपने नहीं देखी तो उन तमाम वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिस पर क्लिक करके आप इस सिलसिले की बाकी तमाम वीडियोस देख सकते हैं। और दूसरी बात ये कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियोस भी नज़र आती रहें। आज की जो वीडियो है वो जिन्नात के माल चोरी करने के हवाले से है। बहुत सारे लोगों को ये शिकायत होती है कि हमारे घर में से चीज़ें चोरी हो जाती हैं, और ख़ास तौर पर पैसे चोरी के होने के हवाले से बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं। ख़ुद मुझे भी बहुत सारे लोगों की कॉलें आई, फ़ोन आए और उन्होंने बताया। एक शख्स ने मुझे बताया कि जी हमारे घर में से बिल्कुल यानी ताले लगे होते हैं और तिजोरी के अंदर से जो है पैसे की मरतबा चोरी हो जाती है। बल्कि एक शख्स ने तो बड़ी अजीब बात बताई। उसने कहा कि हमने प्लाट ख़रीदा और प्लाट ख़रीदने के लिए उसने कहा कि मैंने अपने बैंक के अकाउंट से जाकर 12 लाख रुपए पैसे निकलवाए, और वो 12 लाख रुपए उसने कहा मेरे हाथ में पकड़ा हुआ था जिस वक़्त मैं बैंक से वापस घर में पहुंचा, और घर में दाखिल हुआ मेरे हाथ में पकड़ा हुआ था और अचानक मेरे हाथ से पैसे गायब हो गए। और इसी तरह उस शख्स ने बताया कि कई मरतबा ऐसा होता है कि मेरे जेब के अंदर से पैसे गायब हो जाते हैं। और एक दफ़ा उसने कहा कि मेरा पर्स गायब हो गया और कुछ देर के बाद पर्स मिल गया, उसमें कार्ड वगैरह सारी चीज़ें थी, लेकिन बीच में पैसे नहीं थे। अब इसमें देखें, इसमें दो चीज़ें हैं। बाज़ एक चीज़ तो इसमें ये याद रखें कि वाक़तन जिन्नात भी पैसे चोरी करते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें एक दूसरी चीज़ जो जिसकी तरफ आपको ध्यान देना चाहिए वो ये है कि बाज़ औक़ात यानी आपने फ़ौरन इस तरफ नहीं जाना कि जिन्नात ही पैसे चोरी करते हैं। वो हो सकता है वो चोर आपके घर के अंदर से कोई हो, और इस तरह के भी वाक़यात होते रहते हैं, क्योंकि बाद लोग बड़े तेज़ होते हैं घर में और वो कहते हैं जी जिन्नात जिन्नात, और हम भी उसकी बातों पे यकीन कर लेते हैं, उनकी बातों पर। एक शख्स की मुझे कॉल आई और वो कहने लगा, जी बाहर किसी मुल्क में था, वो कहने लगा जब भी मैं पाकिस्तान में अपनी बीवी को कॉल करता हूँ तो हमारे घर में बर्तन टूटना शुरू हो जाते हैं, धड़ाल धड़ाल की आवाज़ें आती हैं। मेरी बीवी का जो कमरा है उसमें से बर्तन गिरना शुरू हो जाते हैं, और उसके मोबाइल में से ईमो जो है वो डिलीट हो जाता है, व्हाट्सअप डिलीट हो जाता है, ये हो जाता है, वो हो जाता है, मैं बड़ा परेशान हूँ। तो उसने कहा कि ये मामला तब होता है जब मैं बीवी से बात करता हूँ। बाकी घर के किसी फ़र्द से बात करता हूँ कुछ भी नहीं होता, अपने वालिद साहब से बात करूँ कुछ नहीं होता, वालदा से बात करूँ कुछ नहीं होता, बहनों भाइयों से बात करूँ फ़ोन पे कुछ नहीं होता। लेकिन जो ही मैं बीवी से बात करना शुरू करता हूँ तो घर में बर्तन गिरना शुरू हो जाते हैं। मैं भी बड़ा परेशान हो गया कि बड़ा अजीब मसला है। लेकिन कुछ बहरहाल मैंने उसे वज़ाइफ वगैरह जो थे वो बताए, लेकिन कुछ अर्से के बाद फिर उसका मैसेज आया और उसने कहा जी कि ऐसा हुआ है कि इस मरतबा उसने कहा कि ऐसा हुआ कि मैंने छुप कर अपनी बीवी को कॉल की। यानी पहले मैं जब कॉल करता था तो ज़ाहिर है सबके सामने कॉल करता था, वालिद साहब से ही बात की, वालदा से भी की, बहनों से भी की, भाइयों से भी की, और फिर मैं बीवी से भी करता था तो ये मसला हो जाता था। तो उसने कहा कि मैंने एक मरतबा बीवी से इस तरह बात की कि घर के किसी फ़र्द को नहीं बताया, और चुपके से बीवी को मैंने कॉल की, और उसने कहा मैंने काफ़ी कोई 15-20 मिनट या आधा घंटा कॉल की, कोई बर्तन नहीं टूटा, कुछ भी नहीं हुआ। तो मैंने उसे कहा बस मसला आपका हल हो गया, कि वो जो पहले बर्तन टूटते थे वो घर में से ही कोई तोड़ता था। जो ही आपकी बीवी मोबाइल पकड़ के आपसे बातें करना शुरू करती थी, पीछे से कोई जाता था और बर्तन उठा उठा के ज़मीन में मारता था, और कोई कभी मौका तलाश करके आपकी बीवी के मोबाइल में से ईमो डिलीट कर देता था, कोई व्हाट्सअप डिलीट कर देता था, और शोर किया हुआ था ये जिन्नात हैं जिन्नात हैं जिन्नात हैं। तो अब आपने देखा घर वाले लोगों से छुप कर जब कॉल की, सिर्फ बीवी को, किसी को नहीं बताया, कोई बर्तन नहीं टूटा, इसका मतलब है वो चोर घर के अंदर ही था। बिल्कुल यही मामला पैसों के बारे में भी आप जहन में रखें कि आपके घर से अगर पैसे चोरी हो रहे हैं और घर में ये शोर है कि जिन्नात पैसे चोरी कर रहे हैं, तो याद रखें कि ज़रूरी नहीं है जिन्नात हों, जिन कोई आपका घर का फ़र्द भी हो सकता है, ठीक है ना। तो बड़ी अच्छे तरीके से तहकीक करें और जैसे भी हो सकता है आप उसके लिए कोशिश करें और उसको पकड़ने की। फिर भी अगर आपको पता चले कि वाक़तन जिन्नात करते हैं तो इस बात में भी कोई शक नहीं, ऐसा भी होता है जिन्नात पैसे चोरी करते हैं, वाक़तन भी चोरी करते हैं, और इस बात का सबूत हमें अहादीस से ही पता चलता है, और इसका सबूत भी मिलता है और इसका इलाज भी हमें मिलता है। देखिए, बुखारी शरीफ की हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। वो फरमाते हैं कि रमज़ान मुबारक में जो ज़कात का जो गल्ला था उस पर मैं रात को पहरा दे रहा था, कहीं गल्ला पड़ा हुआ था, उनकी ड्यूटी लगी पहरे की। फरमाते हैं मैं पहरा दे रहा था तो वहाँ पर मैंने देखा कि शैतान आया और उसने चादर डाली और उसमें डालकर जो है ना वो लपेट कर ले जाने लगा, ठीक है ना।
تو میں نے اسے پکڑ لیا اور اس نے منتیں ترلے کی مجھے چھوڑ دو، پھر میں نے چھوڑ دیا، دوسرے دن پھر پکڑا، پھر چھوڑ دیا، تیسرے دن پھر پکڑا تو میں نے کہا کہ اب میں تجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کروں گا، لیکن اس نے کہا کہ آج میں تم سے وعدہ کرتا ہوں اور تمہیں ایک علاج بتاتا ہوں، تم یہ کیا کرو، آئندہ میں کبھی نہیں آؤں گا، اور اس نے کہا کہ تم آیت الکرسی پڑھ لیا کرو۔ چنانچہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کو صبح یہ واقعہ بتایا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے تو وہ کذاب جھوٹا، لیکن اس نے بات سچی بتائی ہے، یعنی کہ تم آیت الکرسی پڑھو تو تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ محافظ کے طور پر حفاظت کے لیے آ جائے گا اور پھر کوئی جین شیطان تمہارے پاس نہیں آ سکے گا۔ بالکل اسی طرح کے واقعات حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی پیش آیا، اسی طرح کا واقعہ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی پیش آیا، اور ان کو بھی ان جنات نے یہی بتایا کہ آپ اپنا غلہ اور یہ جو مال ہم چوری کر رہے تھے اس کو اگر آپ بچانا چاہتے ہیں ہم سے تو آپ آیت الکرسی پڑھ لیا کریں۔ تو انہوں نے بھی حضور سے یہ ذکر کیا، حضور نے فرمایا کہ انہوں نے بالکل درست کہا۔ تو دیکھیں یہ جو 3 روایات ہیں، ایک بخاری شریف کی ہے، ایک مسند احمد کی ہے، ایک اور کسی کتاب کی ہے، بہرحال حدیث کی کتب کے اندر یہ واقعات موجود ہیں۔ ان واقعات سے ایک تو اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ واقعتاً جنات جو ہیں وہ اس قسم کی حرکتیں کرتے رہیں، اور دوسرا ہمیں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ اس کا علاج کیا ہے، تو اس کا علاج آیت الکرسی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہو گیا ایک علاج۔ ایک دوسری بات یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر آپ کا مال چوری ہو رہا ہے، پیسے چوری ہو رہے ہیں، تو ظاہر بات ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، آزمائش اللہ کی طرف سے۔ تو اللہ نے یہ آزمائش اور یہ مصیبت آپ پر کیوں مسلط کی؟ ما اصاب من مصیبت فباذن اللہ، کہ کوئی بھی مصیبت جو ہے کسی انسان پر نہیں آتی مگر وہ اللہ کے اذن سے آتی ہے۔ مصیبت کیوں آتی ہے؟ تو وہ فرمایا کہ یا تو آزمائش ہوتی ہے اور یا ہمارے اعمال کا، ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہوتی ہے۔ تو ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ کیا ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اپنے مال کی؟ کیا ہم اس میں سے غریبوں کا صدقہ خیرات کرتے ہیں؟ اب یہاں پر ایک اور بات یہ بھی سمجھیں کہ لوگوں کو صدقہ دینا بڑا اچھا لگتا ہے لیکن لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے۔ صدقہ کیا ہے؟ صدقے میں چونکہ مرضی ہوتی ہے، جتنا مرضی دے دیں، جو بھی لوگ اپنی مرضی سے اندازے، یہ نہیں۔ اگر آپ یاد رکھیں کہ زکوٰۃ فرض ہے، اپنی زکوٰۃ فرض زکوٰۃ جو ہے وہ ادا کریں، اس کے علاوہ زکوٰۃ کے علاوہ پھر جتنا آپ صدقہ خیرات کر سکتے ہیں وہ کریں، انشاءاللہ اس سے آپ کا مال پاک صاف ہو جائے گا میل کچیل سے اور اللہ کی حفاظت میں چلا جائے گا۔ یہ وہ بات ہے کہ اس پر شاید ہم مسلمانوں کو اتنا یقین نہیں ہے جتنا یقین اس پر انگریزوں اور کافروں کو ہے۔ پاکستان بننے سے پہلے کی بات ہے کہ ہندوستان میں جب انگریز ہوا کرتے تھے تو ایک کتاب کے اندر میں نے واقعہ پڑھا تھا کہ ایک انگریز ہوتا تھا یہاں پر، کوئی کسی علاقے کا، ظاہر ہے کوئی بڑا تھا، کسی ضلع کا کوئی کمشنر یا اس قسم کا بندہ تھا، اور اس نے ہندوستان میں زمینیں وغیرہ لی ہوئی تھی، باغات وغیرہ لیے ہوئے تھے، اس کے اپنے تھے یا ٹھیکے پر لیے ہوئے تھے، بہرحال وہاں پر اس نے کافی گندم وغیرہ فصلیں وغیرہ لگائی ہوئی تھیں، تو وہ شہر سے کافی دور تھے، تو اس علاقے میں فصلوں کو آگ لگ گئی۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب گندم بالکل تیار ہوتی ہے تو زرد پڑ جاتی ہے، خشک ہو جاتی ہے، تو اس کی فصل کو اگر ایک طرف سے آگ لگا دی جائے تو پھر اس آگ کو بجھانا جو ہے وہ بڑا ناممکن ہو جاتا ہے، اور مربع اور ریکڑوں کے حساب سے زمینیں جو ہیں فصلیں جل جاتی ہیں۔ بہرحال اس طرح کی ایک آگ لگی اور لوگ اپنی اپنی آگ بجھانے میں لگے ہوئے تھے۔ کسی نے آ کر اس انگریز کو بتایا کہ جی وہ جہاں پر آپ کا باغ ہے، آپ کی زمینیں ہیں، وہاں پر آگ لگی ہوئی ہے، تو وہ اپنے کام میں جو لگا ہوا تھا اس نے بالکل دھیان ہی نہیں دیا، اس نے کہا کوئی مسئلہ نہیں۔ اور پھر اس بندے نے کہا جی سر جی وہ وہاں پر آگ لگی ہوئی آپ کی فصلوں کے زمینوں کے پاس آس پاس، تو آپ کی زمینیں ساری جل گئی ہیں۔ تو اس نے پھر توجہ نہیں، تیسری مرتبہ جب اس نے کہا تو پھر وہ سر اٹھایا اس انگریز نے اور اس نے کہا کہ دیکھو مجھے اس بات کی کوئی فکر نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ میں زکوٰۃ جو بھی اس کا تصور تھا وہ عیسائیت کے لحاظ سے یا جو بھی اس کا تصور تھا اس اعتبار سے اس نے کہا کہ میں اللہ کا حصہ نکالتا ہوں، غریبوں کو دیتا ہوں، اس لیے مجھے بالکل ڈر نہیں ہے، مجھے یقین ہے کہ میری فصل کو آگ نہیں لگے گی، اتنا اس کو یقین تھا۔ اور اس کتاب کے اندر میں نے پڑھا کہ واقعتاً ایسا ہی ہوا، بعد میں اس شخص نے بھی جا کر دیکھا اور اس انگریز نے بھی جا کر دیکھا، آس پاس کی زمینیں اور فصلیں اور باغات جلے ہوئے تھے لیکن اس کی زمین کو اور باغ کو کچھ نہیں ہوا تھا۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اگر اللہ کے فریضے کو پورا کر رہے ہیں، زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں اور صدقہ خیرات ادا کر رہے ہیں اور پھر اس کے ساتھ آیت الکرسی پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کے مال کو کچھ نہیں ہوگا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔